बशर भी आशिक रसूल है, अर्श भी आशिक रसूल है, लौहे महफूज भी आशिक रसूल है, जन्नत के नजारे भी आशिक रसूल है, पूरा गुलमान भी मेरे नबी के दीवाने हैं। अगर कोई दुश्मन है तो वह इब्लीस की औलाद है, उसके अलावा कोई मेरे नबी का दुश्मन नहीं। आका इरशाद फरमाते हैं कि वो हजूर ने कहा बच्चों से, जब तो बच्चों ने क्या कहा सुनो, बच्चों ने कहा माँ दूध तो रोज पी ली मैंने और कभी फिर पीऊंगा या नहीं पीऊंगा, जिंदगी तो मिल चुकी है, इसलिए माँ जल्दी चलो कहीं मेरे आका को तकलीफ न हो जाए, इसलिए जल्दी चलो, दूध नहीं पीऊंगा, मैं पहले अपने मोहसिन आका का दीदार करूंगा। तीनों बच्चे चले, उस हरदी के साथ तीनों बच्चे आ रहे हैं। इधर शिकारी परेशान है, पता नहीं क्या होने वाला है। शिकारी तो समझा अब तो शिकार वापस नहीं आनी है, इसलिए वो सोच में पड़ा हुआ है। अचानक पत्ते खड़खड़ाए, अचानक बागे हवा में एक अजीब बात पैदा हुई, अजीब लफ्ज़ पैदा हुई, लोगों की नजर उधर पड़ी, शिकारी की भी नजर उधर उठी। मेरे आका फरमाते हैं ओ शिकारी देख, वो हरदी भी आ रही है, अपने साथ बच्चों को भी लेकर के आ रही है, एक शिकारी लेकर के आ रही है। वो सब के सब आए, बच्चे आने के बाद क्या किए सुनो, बच्चे आने के बाद नबी का कदम चूमते हैं, बच्चे आने के बाद नबी का कदम चूमते हैं, हरदी आने के बाद नबी का कदम चूमती है और चूम करके हरदी खुद से जा करके उस जाल के ऊपर बैठ जाती है। शिकारी हैरत में आकर के ये मंजर देखने के बाद बेजुबान हो जाता है, कहता है ऐ मोहम्मद रसूलुल्लाह, लोगों ने मुझे धोखे में रखा था, लोगों ने मुझे गलत बताया था, तुम्हारी तारीफ लोगों ने मुझे गलत की थी, आज मैं मान गया कि आप सच्चे रसूल हो, क्योंकि जो काम आज हुआ है ये हमने पहले कभी नहीं देखा और कभी होगा भी नहीं। इसलिए जैसे हमने इसको आजाद किया है, मुझे भी जहन्नम से आजादी दिला दो, मुझे भी शिर्क से आजादी दिला दो, मुझे भी कुफ्र से आजादी दिला दो। मेरे आका ने कहा पढ़ दो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। वो शिकारी कलमा पढ़ के जहन्नम से आजाद हो गया और शिकारी ने नबी के सदके में हरदी को आजाद कर दिया। मेरे इस्लामी भाइयों, सवाल ये पैदा हुआ या रसूल अल्लाह आप क्या समझे उनकी आवाज को, आप कैसे समझ गए उनकी आवाज को, या रसूल अल्लाह हरदी की बात को आप कैसे समझ गए? तो मेरे नबी ने फरमाया सुनो जमाली मियां, बहक गए हो, भूल गए हो तो तुम्हें याद दिला देता हूँ। आलम तसव्वुर में आका ने फरमाया कि जब हज़रत आदम को अल्लाह ने वजूद बख्शा था, जब हज़रत आदम के जिस्म में रूह डाली गई तो अल्लाह तबारक व तआला ने कई सौ भाषाओं का इल्म अल्लाह तबारक व तआला ने अपने करम के सदके में, बल्कि यूं कहो नबी रहमत के सदके में आदम को अता फरमा दिया। मैं कौन हूँ सुनो, मैं तो आदम का भी नबी हूँ, मैं तो आदम का भी नबी हूँ। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में फरमाया अर्रहमान अल्लमल कुरान, रहमान ने नबी को कुरान पढ़ा दिया। तो सुनो आज कुरान क्या चीज है, ये सारी कायनात के लिए हिदायत है, ये सारी कायनात के भाषाओं के समझने का मेन टावर है। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मुझको अल्लाह ताला ने तमाम इल्म अता फरमा दिया। रवायात देखे जाए तो बात समझ में आती है, एक दो रवायतों का मसला नहीं है, बेइंतहा रवायतें हैं और सबसे सच्ची रवायत मैं पेश करता हूँ सुनो। सच्ची रवायत ये है कि आज दुनिया के किसी भी गोशे का इंसान हो, दुनिया के किसी तहजीब में पलने वाला इंसान हो, दुनिया के किसी भाषा का मानने वाला इंसान हो, सुनो हर शख्स मेरे नबी को याद करता है, हर शख्स मेरे नबी को याद करता है, हर शख्स मेरे नबी को अपनी मदद के लिए पुकारता है। क्यों? इसलिए कि अकीदा है, यकीन है कि हम किसी भी भाषा में अपने नबी को याद करेंगे। मेरे नबी मदीने में हर एक की भाषा मुलाहिजा फरमाते हैं, हर एक की बातें सुना करते हैं। जभी तो हुजूर आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम मोहम्मद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब मदीना तैयबा तशरीफ ले जाते हैं तो आपने फरमाया या रसूल अल्लाह, उर्दू में आपने फरमाया या रसूल अल्लाह
دور رہ کر، بریلی میں رہ کر، ہندوستان میں رہ کر کے تو میں ہمیشہ میرے نبی پر مصطفیٰ جان رحمت پڑھا رہا تھا۔ یا رسول اللہ، آج آپ کے قریب آ کر کی بھی بغیر دیکھے ہوئے پڑھوں گا سلام، بغیر دیکھے ہوئے پیش کروں گا سلام۔ اللہ کے نبی رحمت فرما دیتے ہیں، اردو بھی میرے نبی نے سمجھ لیا، اردو بھی میرے نبی نے سمجھ لیا۔ میرے آقا کرم فرمائے، جعلی شریف سے اعلیٰ حضرت کو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہو جاتا ہے، کہو سبحان اللہ، دیدار ہو جاتا ہے۔ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا تھا کہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرے چشم عالم سے۔ تو میرے نبی ساری عالمین کے لیے رحمت بن کر آئے، میرے نبی کائنات کے ذرے ذرے کے لیے نبی بن کر آئے، میرے نبی خشک و تر کے لیے نبی بن کے آئے، میرے نبی برگ و ثمر کے لیے نبی بن کے آئے۔ ہر ایک شے کے لیے میرے نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ نبی رحمت جو 12 ربیع الشریف کے مہینے میں تشریف لائے، وہ نبی رحمت جو 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، وہ نبی رحمت جو 12 ربیع الاول شریف میں مکہ شریف میں مکہ کی دھرتی پر آمنہ کے گود میں تشریف لائے ہیں، اس نبی کے ساتھ ہم کیسا سابقہ رکھتے ہیں، ہم کیسے معاملات رکھتے ہیں۔ سنو، میرے نبی کو اللہ نے دنیا میں بھیجا اس کام کے لیے، میرے نبی تشریف لائے جھوٹ کا خاتمہ کرنے کے لیے، فریب کا خاتمہ کرنے کے لیے، آپس کے جنگ و جدال کا خاتمہ کرنے کے لیے، آپس میں جو حق مارتے تھے لوگ اس کا خاتمہ کرنے کے لیے، غریب و امیر کی تمیز کو مٹانے کے لیے، چھوٹے اور بڑے کی تمیز مٹانے کے لیے۔ اتفاق دیکھیے کہ آج ہماری قوم میں، خصوصاً اس قوم میں جو اپنے آپ کو عاشق رسول کہتی ہے، اس قوم میں جو اپنے آپ کو فدائے مصطفیٰ کے نام سے یاد کراتی ہے، اس قوم میں جو نبی کا کلمہ پڑھتی ہے، اس قوم میں جو نبی کے قرآن پر ایمان لاتی ہے، آج اس قوم میں کیا چیز ہے؟ تمام طرح کی برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں۔ جس شراب کو مٹانے کے لیے نبی آئے، آج شراب عام ہوتا نظر آ رہا ہے۔ جس زنا کو مٹانے کے لیے نبی آئے، آج زنا کاری عام ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اور زنا کے اوپر بتا دوں، سنو، زنا کاری صرف یہ نہیں ہے کہ مرد اور عورت تنہائی میں ملے، نظر سے اگر کسی کو برائی کی نظر سے دیکھا، یہ نظر کی زنا کاری ہے۔ کان سے اگر کوئی گناہ سنا، یہ کان کی زنا کاری ہے۔ اگر قدم کو کہیں گندی جگہ پہ لے گئے تو قدموں کی زنا کاری ہے۔ آج انسان ہر طرح کے گناہوں میں ملوث ہے۔ کس کے لیے؟ دنیا کے لیے۔ اور دنیا کیا ہے؟ دنیا کے معنی کیا چیز ہے جانتے ہو؟ دنیا کے معنی ہے کھٹیا، سب سے گری ہوئی چیز دنیا اسے کہتے ہیں۔ کھٹیا کو دنیا کہتے ہیں۔ آج دنیا داری کے لیے ہم لوگ نبی کے فرامین کو بھلا بیٹھے، دنیا داری کے لیے نبی کے فرمان کو بالکل پسے پشت ڈال دیے، دنیا داری کے لیے آج نبی کے سنتوں کو ہم پامال کر رہے ہیں، دنیا داری کے لیے آج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کو اور ناموس کو آج رسوا کرتے نظر آ رہے ہیں۔ میرے اسلامی بھائیوں، اگر آپ سچے عاشق رسول ہو، اگر آپ سچے فدائے مصطفیٰ ہو، اگر آپ سچائی میں مسلمان ہو، اگر آپ صحیح معنی میں قرآن و حدیث میں ایمان لائے ہو، تو سنو، کم از کم اپنی زندگی میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کو لاگو کرنے کی کوشش کیجئے، سنتوں پہ عمل کی کوشش کیجئے۔ آج ہمارا گھر، ہمارا باہر، ہمارا بازار، ہمارے کاروبار، ہمارے معاملات، ہر چیز نبی کے سنتوں کے خلاف ہے، نبی کے طریقے کے خلاف ہے، فرمان مصطفیٰ کے خلاف ہے۔ کم از کم اتنا تو کریں کہ اپنے فطرت سے، اپنی عادت سے، اپنے کردار سے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سیرت کو تو رسوا نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ تو نبی آئے کل عالمین کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے، ہمارے لیے بھی رحمت بن کر، آپ کے لیے بھی رحمت بن کر، کل کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے۔ اس لیے اس عظیم الشان رحمت اعظم کا ہم استقبال کریں۔ جیسا کہ مہینے میں ربیع الاول میں ہم نے جلسہ و جلوس کیا، اسی انداز سے اپنی زندگی میں ہر قدم پر ہم اپنے آقا صلی اللہ